तुम्हारे लिए, दहन में जुबां तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए और उठे भी वहां तुम्हारे लिए। और जब शहे बथा के करम की बात की तो कमाल की बुलंदियों को छू गए। और बात हो रही है, ठीक है थोड़ी सी बात को मजीद तूल लेती हूँ, 10 शव्वाल 1272 हिजरी से 25 सफर 1340 हिजरी तक आपका दौर मुहीत है। तो आप समझ ही गए होंगे कि मेरी मुराद है आला हजरत फाजिल बरेलवी अहमद रजा खान बरेलवी से। हिंदुस्तान के बहुत बड़े आलिम दीन, बुलंद पाया सूफी और बुजुर्ग। और अगर मैं मजीद बात को आगे बढ़ाऊं तो मैं अगर दरिया में कूजा बंद करना चाहूं तो मुतबहिर फाजिल, यानी इल्म का दरिया थी आपकी जात। मुतक़िदीन आपको आला हजरत और फाजिल बरेलवी के नाम से याद किया करते हैं। नाज़रीन, आपके सब काम हुब्बे इलाही के मातहत थे। क्या कहना चाहिए, बात को इस तरह से आगे बढ़ाते हैं कि कम सिनी में ही आपने कुरान मजीद या नाजरा खत्म कर लिया था और फिर बचपन ही में तमाम उलूमे दीनिया और अक़लिया की असनाद हासिल करने के बाद मनसबे इफ्ता पे आप फाइज हो गए। 50 से जायद उलूम में तकरीबन 1000 से जायद कुतुब लिखी हैं। और फिर भी बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, बचपन ही से तक़वा, तहारत, इत्तिबाए सुन्नत और हुस्ने सीरत के औसाफ से मुज़य्यन हो चुके थे। तो इतने बड़े सूफ़ी हैं, इतने बड़े शायर हैं, इतनी बड़ी हस्ती है आला हजरत की, या जिनको हम सब फाजिल बरेलवी के नाम से याद करते हैं। आज का प्रोग्राम मैं निदा नसीम डेडिकेट कर रही हूँ, यानी हरीम नात को आला हजरत फाजिल बरेलवी के लिए। और आज की जो गेस्ट हैं नाज़रीन हमारी, इनके हवाले से क्या कहूँ, गो कि अभी कम सिन है, कम उम्र है, एक उभरता हुआ नाम है, आज दूसरी मरतबा हरीम नात का हिस्सा बन रही हैं। और इस 1 घंटे में जो हमारे साथ गुजारेंगी, मुझे यकीन है कि आपकी समाअतों को मुज़य्यन करेंगी, हमारी अरवाह को बालिदगी बख्शेंगी, क्योंकि बहुत अच्छा पढ़ती हैं और इनके लहजे में इनफरादियत है, एक अलग अंदाज है। मुझे इस बच्ची की आवाज़ बहुत अच्छी लगती है। आज हमारे साथ हैं, हरीम नात के सेट पे मौजूद हैं आनिसा, इनका नाम है जी माहरूख रियाद। अस्सलाम वालेकुम। माहरूख, कैसी हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक। सबसे पहले तो आप मेरे इंट्रो से समझ ही गई होंगी कि आज हम आला हजरत प्रोग्राम कर रहे हैं, तो मैं चाहूंगी कि हम्दिया कलाम से आगाज कीजिएगा। बंदा मिलने को करीब हजरते कादिर गया, लम्हे बातिन में गुमने जलवे जाहिर गया, लम्हे बातिन में गुमने जलवे जाहिर गया। अल्लाह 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 अल्लाह, तेरी रहमत पा गया सूरज फिरा उल्टे कदम, तेरी रहमत पा गया, तेरी रहमत पा गया, तेरी रहमत पा गया सूरज फिरा उल्टे कदम, तेरी उंगली उठ गई महका कलेजा चिर गया, तेरी उंगली उठ गई महका कलेजा चिर गया। अल्लाह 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 अल्लाह, क्यों जनाबे अबू हुरैरा था वो कैसा जामे शीर, क्यों जनाबे अबू हुरैरा, क्यों जनाबे अबू हुरैरा, क्यों जनाबे अबू हुरैरा था वो कैसा जामे शीर, जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया, जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। अल्लाह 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 अल्लाह, ठोकरें खाते फिरोगे उनके दर पर पड़े रहो, ठोकरें खाते फिरोगे, ठोकरें खाते फिरोगे, ठोकरें खाते फिर
مل گیا آخر گیا بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا لمحہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا لمحہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا. ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا کلام جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف بھی بتلائے گئے ہیں اور پھر کس طرح سے ان کا جانا اور تمام باتیں ہیں. تو اللہ بھی اس میں شامل ہے، تو یقیناً اللہ ہی کے نام سے آپ نے ابتدا کی. خوش رہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں کو آپ پہ تمام کرے. مجھے یہ بتلائیے گا معروف کہ عمر کتنی ہے آپ کی؟ میں 16 جی ناظرین، 16 سال کی یا 16 برس کی یہ بچی ہے اور آواز میں یہ پختگی، تو اس کے لیے کوئی خاص پرہیز کرتی ہیں یا مطلب مجھے بتا دیجیے آج کہ ماہرو کن کن باتوں کا خیال رکھتی ہیں اور آپ کی جو پسندیدہ ثنا خواں ہیں وہ کون ہیں؟ جی، پسندیدہ ثنا خواں کا تو میں ہی کہوں گی کہ جتنے ہمارے سینئرز ہیں وہ سبھی میرے فیوریٹ ہیں کیونکہ ہم نے سب سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہے. تو لیکن حوریہ باجی مجھے کو زیادہ پسند ہے اور میل میں خورشید انکل، انہیں میں بہت فالو کرتی ہوں. بالکل صحیح. اور جہاں تک پرہیز کا سوال ہے تو ٹھنڈا پانی نہیں پیتے اور کھٹی چیزیں، بس وہ جو سب عام. اچھا ایسا ہوتا ہے، بچے کہتے تو ہیں بھائی آج کوئی انٹرویو بیسڈ پروگرام ہے یا آپ نے سوچا کہ میں حریم نعت میں زندہ باجی پوچھیں گے تو بتا دوں گی کہ، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. ہماری سعدیہ وہ بھی بالکل پرہیز نہیں کرتی. تو ہاں کہا ضرور جاتا ہے، تو آپ بالکل کرتے بھی ہو یا ایسا نہیں؟ نہیں، کبھی ارجنٹ جانا ہوتا ہے تو اس وقت زیادہ کرتی ہوں، ورنہ تھوڑا کم رہتا ہے. ورنہ ہاں سب کچھ چل رہا ہے. آج کل موسم بھی ایسا ہے الحمدللہ، صبح بایان رحمت بھی برسا اور پروردگار نے اپنی رحمت ایک مرتبہ پھر ہم کو دکھلائی ہے. تو اس حوالے سے کیا کہیں گی کہ دل تو چاہتا ہوگا کہ چلو تھوڑی سی بد پرہیزی ہو جائے؟ جی چاہتا ہے، میں کر لیتی ہوں، لیکن ممی اور جو گھر والے سب بہت ڈانٹتے کہ بھائی آپ نعت خواں ہو. میں کبھی ٹھنڈا پانی بھی پی لیتی ہوں یا ایسا کچھ، تو پھر صحیح ہو جاتی ہوں کہ نہیں اب نہیں کرنا، کیونکہ نعت خواں ہے تو آواز ہمیشہ ریڈی رکھنی چاہیے نا اپنی. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک کلام میں چاہوں گی کہ آپ کی آواز میں شامل کیا جائے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خلق کو پھیر دیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خلق کو پھیر دیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تابو تمام تمہارے لیے گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تابو تمام تمہارے لیے دہن میں زبان